पे है हमारे बाप तू जो आसमां पे है तेरा नाम पाक माना जाए और तेरी बादशाहत आए तेरी मर्ज़ी ज़मीन पे हो पूरी जैसे आसमां पे है हमारे बाप तू जो आसमां पे है। Praise God. खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हमद हो जो रहमतों का बानी और हर तरह की तसल्ली का खुदा है, जिसने जिंदा उम्मीद के लिए हमें नए सिरे से पैदा किया ताकि एक गैर फानी और बेदाग और लाजवाल मेरास को हासिल करें। उसकी तमजीद अब्दुल-अबाद तक होती रहे, आमीन। कल हम मत्ती की इंजील उसके 24वां बाब और उसकी पहली आयत से हम मुताला करते आ रहे थे। जब खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के साथ गुफ्तगू की या शागिर्दों ने गुफ्तगू की, जब यीशु मसीह उसके शागिर्द हैकल की इमारतें दिखा रहे थे कि ये कितनी खूबसूरत और हसीन है, तो खुदावंद यीशु मसीह ने उन पत्थरों की और नफीस इमारतों की कोई तारीफ नहीं की, बल्कि कहा कि मैं तुमसे कहता हूं कि इस पत्थर पर पत्थर बाकी न रहेगा जो गिराया न जाएगा। रसूलों की तमन्ना या ख्वाहिश तो थी कि खुदावंद यीशु मसीह इन पत्थरों के बारे में उनकी सिफ्त बयान करेगा, उनकी खसूसियत बयान करेगा, कहेगा बहुत अच्छा है, बेहतरीन है, बड़ी खूबसूरत हैं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने उनकी तवक्को के खिलाफ बात की है। और जब ज़ैतून के पहाड़ पर था तो उसके शागिर्दों ने अलग जाकर उसके साथ बातें की और कहा ये बातें कब होंगी। तीसरी आयत को फिर हम दोहराते हैं, जब यीशु और जब वो जैतून के पहाड़ पर बैठा था तो उसके शागिर्दों ने अलग उसके पास आकर कहा, हमको ये बता कि बातें ये कब होंगी और तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का निशान क्या होगा। 3 सवाल पूछे, ये बातें कब होंगी, यानी ये हैकल कब बर्बाद होगी, यीशु के आने का निशान क्या होगा कि जमीन पर बादशाही काम करने की खातिर आने से पहले कौन सी फौकल फितरत वाक़यात रूनुमा होंगे। तीसरी बात है कि दुनिया के आखिर होने का निशान क्या होगा, यानी उसके जलाली दौर के आगाज से फौरन पहले कौन सी बातें इस अमर का ऐलान करेंगी। बुनियादी तौर पर दूसरा और तीसरा सवाल एक ही है, हमें याद रखना चाहिए कि यहूदी शागिर्दों की सोच जमीन पर मसीह मौत के जलाली जमाने के गिर्द घूमती है। उनको कलीसिया की खातिर मसीह के अंदर ख्याल नहीं था, वो उसकी आमद के उस महल्ले के बारे में कुछ नहीं जानते थे। उनकी तवक्को से यही थी कि वो कुदरत और जलाल के साथ आएगा और अपने दुश्मनों को हलाक करके दुनिया पर हुक्मरानी करेगा। ये रसूलों की भी यही सोच थी और वक्त के जो यहूदी थे शायद उनकी भी यही सोच थी। रसूलों ने कई बार ये कहा था कि क्या तू इसी वक्त में बादशाही अदा करेगा, खासकर जब यीशु जिंदा होकर आसमान पर जाने लगे थे, तो इसी वक्त में बादशाही अदा करेगा। तो यीशु ने कहा उन वक्तों और मियादों का जिन्हें बाप ने अपने इख्तियार में रखा है, तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूह कुद्दूस तुम पर नाज़िल होगा तुम कुव्वत पाओगे और फिर सामिया यहूदिया बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह ठहरोगे। आमीन आमीन। तो रसूलों की सोच जमीन के गिर्द घूमती और इस
बात का तकाजा करती थी कि यीशु मसीह जिसके हम शागिर्द हैं और ज़मीन पर अपनी बादशाही कायम करेगा और हम उसकी बादशाही में राज करेंगे। इसलिए यीशु मसीह ने उन्हें आने वाली बादशाही के बारे में बताया कि आने वाले वक्त में बादशाही किस तरह होगी। पहले उसने बताया कि क्या कुछ होगा, 3 सवालों का जवाब किस तरह दिया। पहली बात ये बताई थी कि खबरदार कोई तुम्हें गुमराह ना कर दे, खबरदार कोई तुम्हें गुमराह ना कर दे, क्योंकि क्या होगा, क्योंकि बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे मैं मसीह हूँ, तो वो कहेंगे कि मैं मसीह हूँ, और बहुत से लोगों को गुमराह और करेंगे, बहुत से लोगों को गुमराह कर देंगे। बहुत से आएंगे और कहेंगे कि मैं कौन हूँ, मसीह हूँ। वो मसीह होने का दावा करेंगे। मसीह होने का दावा कोई भी कर सकता है, लेकिन मसीह के मेरिट पर पूरा उतरना हर बंदे का काम नहीं। यस हमें आमीन। मसीह दावा तो हर कोई कर सकता है, लेकिन मसीह के तकाज़ों को कोई पूरा नहीं कर सकता, उसकी निशानियों को कोई पूरा नहीं कर सकता। जो भी दावा करेगा उसे शरीयत के मुताबिक, सहीफों के मुताबिक बैतलहम में पैदा होना जरूरी है। क्योंकि लिखा है बैतलहम एफ्राता के इलाके तो यहूदा के हाकिमों में हरगिज़ सबसे छोटा नहीं, तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इस्राएल की गल्लाबानी करेगा, उसका मस्दर कदीम और याम से है। उसकी पैदाइश बैतलहम में होनी चाहिए और उसकी पैदाइश कुंवारी से होनी चाहिए, क्योंकि लिखा देखो कुंवारी हामला होगी, बेटा जनेगी। फिर उसके अलावा जो मसीह होने का दावा करे जरूर है कि वो अंधों की आंखें खोले, क्योंकि लिखा है यीशु मसीह का खुदावंद का रूह मुझ पर है, उसने मुझे मसा किया है ताकि अंधों को बनाई दूं, कुचले को आजाद करूं, कैदियों को रिहाई दूं और खुदा के सारे मकबूल की मुनादी करूं। जो भी मसीह होने का दावा करे उसके अंदर यह भी खसूसियत होनी चाहिए कि वो मसाशुदा हो, और उस मसे के वसीले अंधों की आंखें खोले, जन्म के लंगड़े ठीक हो जाए, जन्म के अंधे ठीक हो जाए, कुछ लोगों को आजाद करे और खुदा के साले मकबूल की मुनादी करने वाला, यानी 1000 साल बादशाही की मुनादी करने वाला हो। फिर और भी बात है, वो मरकर जिंदा हुआ हो, वो मरकर जिंदा हुआ हो। ये अगर कोई मसीह होने का दावा करे तो उसके अंदर ये निशानियां होनी चाहिए। उसे जिक्र किताब के मुताबिक गधे पर बैठकर भी आना चाहिए, और बहुत से लोगों को उसके लिए ये कहना पड़े कि मुबारक है जो खुदावंद के नाम से आता है, मुबारक है वो दौत की बादशाही चली आ रही है। जरूर है कि जिक्र किताब के मुताबिक वो गधे पर बैठे, बल्कि लाडू के बच्चे पर बैठे, क्योंकि लिखा है इस्राएल बिनते सहून मत डर, देख तेरा बादशाह, देख तेरा बादशाह गधे पर सवार हुए आता है, वो हलीम है और वो सादिक़ुल कौल है, निजात उसके हाथ में है। आमीन आमीन। तो ये सारी निशानियां जो हैं अगर किसी बंदे में है तो हो सकता है वो मसीह हो, लेकिन ऐसा वो कर ही नहीं सकता। ऐसा आज तक कोई शख्स पैदा ही नहीं हुआ जो कुंवारी से पैदा हुआ। आज तक ऐसा शख्स पैदा ही नहीं हुआ जो रूह कुदुस की कुदरत से पैदा हुआ। यीशु मसीह लासा नहीं है, आमीन आमीन। उस जैसा ना कोई पैदा हुआ ना हो सकता है। जो भी दावा करके तो झूठा मसीह होगा। सच्चा मसीह जो है वो कुंवारी से पैदा हुआ। सच्चा मसीह आया और उसने अंधों की आंखें खोल दी। सच्चा मसीह आया और उसने
लंगड़े जो है उसके कहने से उन्होंने चौपड़ियां पढ़ना शुरू कर दी। सच्चा मसीह आया, वो बैतलहम में पैदा हुआ। सच्चा मसीह आया, वो गधे पर सवार होकर आया। सच्चा मसीह आया, उसे मसलूब कर दिया। किताब मुकद्दस के मुताबिक वो मर गया, दफन और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। अब झूठा मसीह को आएगा तो हो सकता है वो कहे, लेकिन उसके अंदर ये निशानियां कभी पूरी नहीं हो सकती। यहां से पता चल जाएगा। समझने पढ़ने वाले, समझने वाले, अकल रखने वाले, खुदा के रूह की हिदायत से चलने वाले को पता चल जाना चाहिए कि अगर कोई आकर मसीह होने का दावा करेगा तो किसी सूरत भी मसीह नहीं हो सकता। मसीह एक ही है, मसीह एक ही है जो यीशु मसीह है। आमीन आमीन। यीशु ही मसीह है। कौन झूठा है सिवाय उसके तो यीशु के मसीह होने का इनकार करता है। मुखालिफ मसीह यही है जो बाप और बेटे का इनकार करता है। जिसका ये कौन सच्चा है, जिसका ये ईमान है कि यीशु ही मसीह है, वही दुनिया को मगलूब करने वाला शख्स है। लेकिन अगर किसी शख्स का ये ईमान नहीं कि यीशु मसीह नहीं, वो झूठा है, वो मुखालिफ मसीह है और मुखालिफ मसीह आने वाला है। उस वक्त क्या होगा? बहुत से लोग उठ खड़े होकर कहेंगे कि मैं कौन हूं? मसीह हूं। और क्या करेंगे? बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे। और इस हिसाब से बहुत से लोगों को गुमराह करें। गुमराह वही होंगे जिन्होंने बाइबल मुकद्दस का मुतालिया नहीं किया। इसलिए तो मैं कहता हूं कि अपने घरों में फारग न बैठे, बल्कि बाइबल का मुतालिया करें, मसीह के कलाम को अपने दिलों में कसरत से बसने दें। आमीन। बुद्धेरों को गुमराह करेंगे और क्या होगा? तुम लड़ाइयां और लड़ाइयों की अफवाह सुन। कल मैंने बताया था, तुम लड़ाइयां और लड़ाइयों की अफवाह सुनोगे। खबरदार घबरा न जाना। रसूलों को यीशु मसीह ने सिखाया, खबरदार घबरा नहीं जाना, क्योंकि इन बातों का वाक्य होना जरूर है। ये जो बातें हैं, लड़ाइयां लड़ाइयों की अफवाहें, इन बातों का होना जरूरी है। लेकिन उस वक्त खात्मा ना हो। लेकिन ये नहीं समझना कि खात्मा हो गया है। खात्मा भी नहीं होगा, उस वक्त तक खात्मा ना होगा, क्योंकि कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी। उसके बाद एक और बात यीशु मसीह ने जो सिखाई वो ये है कि कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी। और जगह जगह काल पड़ेंगे, कौम पर कौम, कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी। मैंने कल भी बताया था कि अभी भी कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई किए हुए हैं। लेकिन इसके बाद रंग तब्दील हो जाएगा, शिद्दत अख्तियार कर देगी ये बातें मजीद सख्त हो जाएंगी। हर शख्स जो है इस तरह, हर मुल्क जो है एक दूसरे के खिलाफ खड़ा हो जाएगा। कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी। यानी असल की क़यादतें जो हैं वो हरकत में आएंगी एक दूसरे के खिलाफ। अब भी हर शख्स जो है एटम बम बनाकर बड़ा तुरंत बना हुआ है, सुपर पावर बनने की कोशिश में लगा हुआ है। कोई अपने को कम नहीं समझता। हर मुल्क जो है एटम बम बनाकर वो समझता है कि मैं किसी से कम नहीं, कोई लड़ना चाहे मैं ज्यादा लड़ सकता है। यीशु से कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी। और क्या होगा? जगह जगह काल पड़ेंगे, जगह जगह काल आप भी पढ़ रहे हैं। लेकिन उस वक्त जब यीशु मसीह के आने का वक्त होगा, जब नजदीक होगा खुदा यीशु मसीह, उस वक्त इन कालों की शिद्दत हो जाएगी, बहुत ज्यादा शिद्दत हो जाएगी। राशन की बड़ी किल्लत हो जाएगी। अब राशन की, अनाज की किल्लत को दूर करने के लिए कई तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि किसी तरीके से अनाज की किल्लत को दूर किया जा सके, उसका कुछ सत्तेबाब किया जा सके। बहुत सारे ममालिक अभी भी हैं जहां पर लोग भूख प्यास से जिंदगी बसर कर रहे हैं। लेकिन उस वक्त जब यीशु मसीह की आमद नजदीक होगी, जब यीशु मसीह बादलों पर आने वाले होंगे, यीशु मसीह की जब आमद सलासा होगी, उस वक्त जो है काल की शिद्दत ज्यादा हो जाएगी। आमीन आमीन। उसकी शिद्दत क्या हो जाएगी? ज्यादा हो जाएगी। इसका जिक्र हम मुकाशवा की किताब में भी पढ़ते हैं। थोड़ा सा हम उसको टच कर लेते हैं।
मुकाशवा की किताब है, जब उसने दूसरी मोहर खोली, तारीफ खुदा तेरे नाम की। हाँ जी, प्रेज़ गॉड। मुकाशवा किताब है और उसकी हम पढ़ते हैं 5वीं आयत में। और जब उसने तीसरी मोहर खोली तो मैंने तीसरे जानदार को यह कहते सुना कि मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि एक काला घोड़ा है और उसके सवार के हाथ में एक तराजू है। और जब उसने तीसरी मोहर खोली तो मैंने तीसरे जानदार को यह कहते सुना कि मैंने निगाह की तो क्या देखते हो, ये काला घोड़ा है और उसके सवार के हाथ में क्या है, एक तराजू है। और मैंने गोया उन चारों जानदारों के बीच में से ये आवाज आती सुनी कि दयूं दिनार के शेर पर, और जो दिनार के 3 शेर और तेरे मैं का नुकसान न कर। यानी जब काला घोड़ा निकलता है तो उसके बाद काल बढ़ जाता है, लेकिन उससे पहले जो घोड़ा निकला है, उससे पहले दूसरा घोड़ा निकला तो क्या है। और जब उसने दूसरी मोहर खोली तो मैंने दूसरे जानदार को यह कहते सुना, जब उसने दूसरी मोहर खोली तो मैंने दूसरे जानदार को यह कहते सुना कि फिर एक और घोड़ा निकला जिसका रंग लाल था, जिसका रंग सुर्ख लाल है। ये जंगो जदल की इलामत है, ये जंगो जदल की इलामत है। इसमें क्या हुआ है, उसके सवार को यह इख्तियार दिया गया कि जमीन पर से सुलह उठा ले। उसके सवार को इख्तियार दिया गया कि जमीन पर से सुलह को उठा ले, ताकि लोग एक दूसरे को कत्ल करें। ताकि लोग एक दूसरे को क्या करें, कत्ल करें। खुदावंद यीशु मसीह ने जब कहा ना कि तुम लड़ाइयों की अफवाह सुनोगे तो पहले ये बातें होंगी। बेशक उससे पहले एक और बात भी होगी। एक पहला घोड़ा भी निकला है, जब पहली मोहर खोली तो एक सफेद घोड़ा निकला है, उसका भी पढ़ दें। और मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं कि एक सफेद घोड़ा है। उसने निगाह की तो उसने देखा यूहन्ना ने कि एक सफेद घोड़ा है और उसका सवार कमान लिए हुए है। उसे एक ताज दिया गया और उसके सर पर एक ताज भी है और वो फतह करता हुआ निकला, और फतह करता निकला है ताकि और भी फतह करे। पहली मोहर खुलते ही एक घोड़ा निकलता है सफेद रंग का है, और सफेद रंग जो है पाकीज़गी और सुलह और अमन की इलामत है। इस सवार के हाथ में क्या है, इस कमान है, तीर नहीं है इसके हाथ में। क्या है, कमान है, तीर नहीं है। और याद रखें हैं अमूमी तौर पर कमान जो है तीर के बगैर बेवक्त होता है। बगैर तीर के कमान किसी काम की नहीं, लेकिन इसके पास जो कमान है वो जुबान की है। वो अपनी जुबान की चित्राई से अपने मंसूबों को खूब सरंजाम देगा। यानी मुखालिफ मसीह जो आएगा वो अपनी जुबान, पंजाबी जी जुबान का खटिया खाएगा, वो खुशामद करेगा, खुशामदी लबों से सब कुछ करने वाला होगा। इसका जिक्र जो है दानियल की किताब में पढ़ सकते हैं। दानियल की किताब उसका 11 बाब को पढ़ते हैं। दानियल की किताब है उसका 11 बाब। एक सेकंड, मिल गया जी। 21वां को पढ़ते हैं 11 बाब की। फिर उसकी जगह एक पाजी बर्पा होगा जो सल्तनत की इज्जत का हकदार ना होगा, ठीक है, लेकिन वो नागहान आएगा और चापलूसी करके ममलिकत पर काबिज हो जाएगा। वो चापलूसी करके वो ममलिकत क्या हो जाएगा, काबिज हो जाएगा। चापलूसी करेगा, जुबान की चित्राई का इस्तेमाल करेगा, खुशामदी लब उसके होंगे। और आप जानते हैं कि खुशामदी लब जो हैं ये कितने खतरनाक होते हैं। कई बार लोग जो खुशामदी लोगों के शिकार हो जाते हैं और वो बड़े नुकसान उठाते हैं।
تو یہ آنے والا مخالف مسیح جو سفید گھوڑے پر ہے، جس کے پاس کمان ہے، پہلے یہ صلح قائم کرتا ہے اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کرے گا شاید صلح کا شہزادہ میں ہی ہوں، میں ہی مسیح ہوں، میں مسیح ہوں، میں صلح کا شہزادہ ہوں، پوری دنیا میں امن قائم کرنے کا دعویٰ کرے گا کہ میں سب کچھ کرنے والا۔ اس لیے تو یسوع مسیح نے کہا تھا بتھیرے آئیں گے اور کہیں گے کہ میں کون ہوں؟ مسیح ہوں۔ یسوع مسیح سٹارٹ یہاں سے لیا نا، آمین۔ یسوع مسیح سٹارٹ یہاں سے لیا، خبردار کوئی تمہیں گمراہ نہ کر دے، کیونکہ بتھیرے کیا آئیں گے؟ میرے نام سے آئیں گے اور دعویٰ کیا کریں گے؟ میں کیا ہوں؟ مسیح ہوں۔ تو میں نے کہا مسیح ہونے کے لیے اس کے اندر نشانیاں ہونی چاہیے۔ یہ ایک ہی نشانی پیش کرے گا جو لوگوں کا مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کہ مسیح آئے گا اور وہ پوری دنیا میں امن و امان قائم کر دے گا، ہر چیز کا حل اس کے پاس ہوگا، ہر چیز کا حل وہ کر سکتا ہے۔ تو لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے، اسپیشلی یہودیوں کا مائنڈ سیٹ تو یہی ہے، رسولوں کا مائنڈ سیٹ بھی یہی تھا کہ مسیح جو ہے یہ تو ہمیں بادشاہ پرووائڈ کرے گا، بادشاہ سے ہمیں راستہ کرے گا، ہم بادشاہ ہوں گے زمین پر، پوری دنیا پر ہمارا راج ہوگا۔ لیکن یسوع مسیح نے زمین کی بادشاہ کے متعلق کوئی باتیں نہ کی، پھر اس کا مطلب یہ نہیں کہ یسوع مسیح کی زمین پر بادشاہ نہیں ہوگی، آنے والے وقت میں ہوگی، لیکن یسوع مسیح بادشاہ کرنے کے لیے اس وقت نہ آیا۔ اس لیے یسوع مسیح نے پہلے نے بتایا خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے، بتھیرے میرے نام سے آئیں گے اور کہیں گے کہ میں کیا ہوں؟ مسیح ہوں۔ پھر کہا کہ قوم پر قوم اور سلطنت پر سلطنت چڑھائی کرے گی، یعنی لڑائی جھگڑا ہوگا۔ دوسرا گھوڑا جب نکلے گا نا تو مقاشر کتاب میں یہ باتیں آپس میں ملتی ہیں، موازنہ کریں ان باتوں کا۔ لڑائی ہوگی، صلح اٹھ جائے گی، قوم پر قوم اور سلطنت پر سلطنت۔ میں نے کہا ابھی بھی صلح نہیں ہے، ابھی بھی صلح کرانے کی کوشش کی جاتی ہے، امن سمجھوتے بنائے جاتے ہیں، کیے جاتے ہیں، لیکن صلح نہیں ہو رہی۔ لیکن آنے والے وقت میں جھوٹا مسیح جو کہے گا کہ مسیح ہوں میں، وہ صلح کرانے کی کوشش کرے گا، لڑائی عروج پر بھی ہوگی۔ دوسری جب موڑ کھلتی ہے تو وہاں پر لڑائی جھگڑا ہے، قتل و غارت ہے۔ تیسری موڑ پر کیا ہے؟ تیسری موڑ پر کیا ہوا ہے؟ کالا گھوڑا، کالا گھوڑا ہے۔ یہ کال کی علامت ہے۔ کالا گھوڑا کس بات کی علامت ہے؟ کال کی علامت۔ اس لیے یسوع نے کہا تھا جگہ جگہ کیا پڑیں گے؟ کال پڑیں گے۔ اجناس کی، راشن کی، کھانے پینے چیزوں کی قلت ہو جائے گی، اور ہمیشہ لڑائی کے بعد یہی کچھ ہوتا ہے۔ جب لڑائی جھگڑا ہو جائے، قتل و غارت ہو جائے، قوم پر قوم، سلطنت پر سلطنت چڑھائی کرے، تو جنگ کے بعد راشن کی قلت ہو جاتی ہے۔ اس لیے یسوع نے کہا جگہ جگہ جب پڑیں گے کال پڑیں گے، اور کیا آئیں گے؟ بھونچال آئیں گے۔ کیا آئیں گے؟ بھونچال۔ تو پیچھے تو ہم نے بتایا تھا کہ ابھی بھی بڑے سارے بھونچال آتے رہتے ہیں، کبھی مظفر آباد میں، کبھی پاکستان میں، کبھی پاکستان کے اس علاقے میں، کبھی مظفر آباد کے علاقے میں، کبھی جاپان کے اندر، کبھی چین کے اندر، دنیا میں کئی جگہوں پر بھونچال آتے رہتے ہیں۔ لیکن جو یسوع مسیح کی آمد کے قریب بھونچال آئیں گے وہ بڑے خطرناک ہوں گے، وہ پہلے کبھی نہیں آئے ہوں گے، یہ بہت شدید قسم کے ہوں گے۔ آمین۔ اور یسوع نے کیا کہا؟ میں نے بتایا تھا، لیکن یہ سب باتیں مصیبتوں کا شروع ہے۔ لیکن یہ باتیں جو ہے ساری مصیبتوں کو کیا ہے؟ شروع۔ یہ بڑی مصیبت نہیں ہے، یہ یعقوب کی بڑی مصیبت نہیں ہے۔ پہلے 3.5 سال جو ہے نا، پہلے 3.5 سال دانیل کی جب ہم 70 ہفتوں کی سٹڈی کرتے ہیں تو لاسٹ میں ایک ہفتہ ہے جو مخالف مسیح کو گمان کرتا ہے، عہد کرتا ہے۔ اس کو نامہ باب کے 27 سال کو پڑھ کر دیکھ سکتے ہیں، دانیل کی کتاب 9 باب کی 27ویں آیت کو۔ اور وہ ایک ہفتہ کے لیے بہتوں سے عہد قائم کرے گا۔ ایک بادشاہ آئے گا، متکبر ہوگا، تو وہ ایک ہفتے کے لیے
बहुतों से आद का हम करेगा, आदो कमा करेगा, और निस्फ हफ्ता में ज़बीहा और हदिया मौकूफ करेगा। निस्फ हफ्ता यानी आधे हफ्ते में हदिया और ज़बीहा मौकूफ कर देगा, और फसीलों पर उजाड़ने और वाली फिर मकरूहात उसके रखी बाद जाएंगी, फसीलों पर उजाड़ने वाली मकरूहात रखी जाएंगी, यहाँ तक कि बर्बादी यहाँ कमाल को तक कि पहुंच बर्बादी जाएगी। कमाल को पहुंच जाएगी। और वो बला जो मुकर्रर की गई है, और वो बला जो मुकर्रर की गई है इस उजाड़ने वाले पर वाक़या होगी। दानियल ने कई 100 साल पहले इन बातों का जिक्र किया है। पहले बताया है कि छोटी मुसीबत क्या होगी और बड़ी मुसीबत क्या होगी। बड़ी मुसीबत जो है दानियल ने पहले बताई है। यीशु मसीह अभी छोटी मुसीबत का जो जिसकी शिद्दत नहीं होगी, यानी पहले 3.5 साल जो है, पहले 3.5 साल उनकी बात कर रहा है। और उसके बाद यीशु मसीह ने एक और बात कही है, उस वक्त लोग तुमको इज़ा देने के लिए पकड़वाएंगे, ये वक्त होगा जब लोग तुमको आजाद देने के लिए पकड़वाएंगे और तुमको कत्ल करेंगे, और वहां ये वक्त होगा कि लोग तुमको कत्ल भी करेंगे, और मेरे नाम की खातिर सब कौमें मेरे तुमसे नाम की खातिर, यीशु मसीह के नाम की खातिर सब कौमें, यीशु मसीह के नाम की खातिर सब कौमें तुमसे अदावत रखेंगे। यानी ईमानदारों से अदावत रखेगी, रसूलों से अदावत रखेगी, ईमानदारों से अदावत रखेगी। आप भी यीशु मसीह के नाम की खातिर ही हमारे साथ अदावत रखी जाती है। पाकिस्तान में कई बार हमारे साथ ऐसा होता है, यीशु नाम के कहलाने के सबब से हमारे साथ कई बार ऐसा होता है। कई बार हमें यीशु नाम का बपतिस्मा लेने की वजह से कई बार नुकसान उठाना पड़ता है, क्योंकि हम यीशु नाम के लोग हैं, और इसलिए कई बार हमें नुकसान देते हैं लोग, और हमें कई बार हकीर जानते हैं कि हम ये यीशु के नाम में बपतिस्मा देते हैं। और इस वजह से कई बार जो ना समझ हो हमें ओनली जीसस कहकर धत्कारते हैं, नफरत करते हैं। अब भी ऐसा ही है, लेकिन आने वाले वक्त में मजीद लोग यीशु नाम की खातिर, मसीह की वजह से, यीशु मसीह के सबब से क्या रखेंगे, हमारे साथ अदावत रखेंगे। और क्या होगा, और उस वक्त बतेरे ठोकर खाएंगे, बतेरे जो है ठोकर खाएंगे, और एक दूसरे को पकड़वाना शुरू कर देंगे, और एक दूसरे से अदावत और एक दूसरे से दावत रखना शुरू कर देंगे, और बहुत से झूठे नबी उठ खड़े हो। उसके बाद झूठे नबियों की बारी है। पहले झूठे मसीह की बात की है, और इस दौरान झूठे नबी भी उठ खड़े होंगे। याद रखें, झूठे नबी हमेशा ही इसराइलियों में से पैदा हुए हैं। 450 झूठे नबी इस्माइल के दस्तरखान पर खाया करते थे। 450 नबी जो हैं अखियत के टेबल पर खाना खाया करते थे। झूठे नबी वो होते हैं जो अपने दिल से नबूतें करते हैं, जो अपने दिल से जो है वो नबूतें करते हैं, और हमेशा उनकी नबूतें गलत हुआ करती हैं। अब भी कई लोग नबूतें करते रहते हैं कि ये मेरे कहने से कोरोना आया, मेरे कहने से कोरोना जाएगा। इंडिया के अंदर एक खादम है जो अपने को नबी कहता है, उसकी सारी नबूतें झूठी निकली है बेचारे की। सो इस तरह बहुत सारे, ये तो अभी की बात है ना। उसके अलावा यीशु मसीह के आने के करीब बहुत से झूठे नबी इसराइल में से उठ खड़े होंगे, और क्या होगा, और बतेरों को गुमराह करेंगे। झूठे उस्ताद मसीहत में होते हैं, झूठे उस्ताद। यीशु मसीह ने पतरस रसूल ने पतरस के खातिर कहा था, झूठे उस्तादों से खबरदार रहा। कहा जिस तरह उस उम्मत में झूठे नबी थे, इस तरह इस उम्मत में झूठे उस्ताद भी होंगे। पतरस ने कहा था ना, पतरस का खत पढ़े, दूसरा बाब उसकी पहली आयत को, दूसरे बाब की पहली आयत को पढ़ेंगे तो वहां पर ये लिखा हुआ है कि बहुत से झूठे, जिस तरह उस उम्मत में, जिस तरह उस उम्मत में झूठे नबी थे, इस रत्तों में झूठे उस्ताद भी, और जिस तरह उस उम्मत में झूठे नबी भी थे। पतरस रसूल ने इस्राएल की बात की, जिस तरह उस उम्मत में झूठे नबी भी थे, उसी तरह तुम में भी झूठे उस्ताद होंगे। जिस तरह कलीसिया के अंदर उसने कहा झूठे उस्ताद भी होंगे, जो पोशीदा तौर पर हलाक करने बिदअतें निकालेंगे, और उस मालिक का इनकार करेंगे, फिर उस मालिक का इनकार करेंगे जिसने उन्हें मूल
लिया था یعنی یسوع مسیح کا انکار کریں گے جسے انہیں مول لیا تھا اور اپنے آپ کو جلد اور ہلاکت اپنے میں کو جلد ہلاکت میں ڈالیں گے. جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اسرائیل کے اندر، وہ بتھیروں کو کیا کریں گے؟ گمراہ کریں گے. اور کیا ہوگا؟ اور بے دینی کے بڑھ جانے سے اور اس طرح ان کے جھوٹے نبیوں کے سبب سے بے دینی پھیلتی ہے. کن کے سبب سے؟ جھوٹے نبیوں کے سبب سے بے دینی پھیلتی ہے. یاد رکھیں، یرمیہ کی کتاب کو جو ہم پڑھتے ہیں تو لکھا ہے جھوٹے نبیوں کے سبب سے بے دینی پھیلتی ہے. 23 باب کو پڑھ کر دیکھیں، یرمیہ کی کتاب اس کا 23 باب، یرمیہ کی کتاب ہے اس کا 23 باب. مجھے یہاں پر نظر نہیں آ رہا نا. تو اس بات نکالے بیٹا. جی جی اس کو ذرا لائٹ ہو جاؤ. Thank you, Jesus. Hallelujah. تعریف خدا متعال. لائٹ نکالو. ٹھیک ہے. تعریف میں کہہ رہا تھا 23 باب نکالنا ہے اس میں سے. یہ میں کتاب میں لائٹ دو بیٹا. اچھا اس میں سے لائٹ دو. میں بس ہاں اشارہ شکل سے یہاں پر رکھ دو. اور آنکھوں میں پڑنے کی وجہ سے روشنی نہ آئے. ہاں جی 23 باب کی 15ویں آیت کو پڑھیے بیٹے. کیا لکھا؟ اس لیے رب الافواج نبیوں کی بابت یوں فرماتا ہے کہ دیکھ میں ان کو ناگدانہ کھلاؤں گا اور اندرائن کا پانی پلاؤں گا، کیونکہ یروشلم کے نبیوں ہی سے تمام ملک میں بے دینی پھیلی ہے. ہاں میں یہ بات اس میں بتا رہا تھا کہ یروشلم کے نبیوں کے سبب سے پوری دنیا میں کیا پھیلی ہے؟ بے دینی پھیلی ہے. ہاں بے دینی نبیوں کے سبب سے پھیلتی ہے. لوگ دیندار بھی کئی بار نبیوں کے سبب سے رہتے ہیں، اور یہ وہ نبی ہوتے ہیں جو اپنے دل کے الہام بیان کرتے ہیں. کیا بیان کرتے ہیں؟ دل کے الہام. ان کو بھیجا نہیں ہوتا. آگے پڑھی کیا لکھا ہوا ہے؟ رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ ان نبیوں کی باتیں نہ سنو ان نبیوں کی باتیں نہ سنو جو تم سے نبوت کرتے ہیں، جو آ کر تمہارے پاس نبوت کرتے ہیں. وہ تم کو بطالت کی تعلیم دیتے ہیں، یہ جھوٹ کی تعلیم دیتے ہیں. وہ اپنے دلوں کے الہام بیان کرتے یہ ہیں. اپنے دلوں کے الہام بیان کرتے ہیں. صحیح الہام نہیں بیان کرتے، دلوں کے الہام بیان کرتے ہیں. نہ کہ خداوند کے منہ کی باتیں. تاکہ خدا کے منہ کی باتیں تو الہام ہے، یہ اپنے دل کی باتیں بیان کرتے ہیں. وہ مجھے حقیر جاننے والوں سے کہتے رہتے ہیں. یہ ہمیشہ مجھے حقیر جاننے والوں سے یہ کہتے رہتے ہیں کہ خداوند نے فرمایا ہے کہ تمہاری سلامتی ہوگی، خداوند کہہ رہا ہے کہ تمہاری حقیر بھی جانتے ہو، تمہاری سلامتی ہوگی. اور ہر ایک سے جو اپنے دل کی سختی پر چلتا ہے کہتے ہیں اور ہر ایک بندہ جو اپنی دل کی سختی کی پیروی کرتا ہے اسے کہتے ہیں کہ تجھ پر کوئی بلا نہ ان آئے. پر کوئی بلا نہ آئے گی. یہ جھوٹے نبی ہیں جن کے سبب سے بے دینی پھیلتی ہے. آج کے زمانے میں بھی جھوٹے استادوں کے سبب سے بدعتیں پیدا ہوتی ہیں، ہلاک کر کے بدعتیں پیدا ہوتی ہیں. بڑی صحیح قوم میں جھوٹے نبیوں کے سبب سے بے دینی پھیلی. اور پھر یسوع مسیح نے کہا جھوٹے نبیوں کے سبب سے کیا ہوگا؟ اور بے دینی کے بڑھ جانے سے بتیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی. پہلے جھوٹے نبی آئیں گے، بتیروں کو گمراہ کریں گے، اور اس سبب سے بے دینی پھیل جائے گی، اور بے دینی کے بڑھ جانے سے بتیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی. اخلاقی حالت تباہ ہو جائے گی. اخلاقی حالت کیا ہو جائے گی؟ تباہ ہو جائے گی. میں نے کل بتایا تھا کہ پولس رسول نے اس بات کی نبوت کی تھی کہ اخیر زمانے میں برے دن آئیں گے. لوگ عیش عشرت کو دوست کر رکھیں گے. کسے رکھیں گے دوست؟ عیش عشرت کو دوست رکھیں گے، خدا کو دوست نہیں رکھیں گے. تیموتھیوس کا خط اس کا 3 باب ہے، اس کی آخری چند کے آتے میں پڑھتا ہوں جہاں پر یہ لکھا ہے کہ وہ عیش عشرت کو دوست رکھیں گے. کس کو دوست رکھیں گے؟ عیش عشرت کو دوست رکھیں گے.
اور کیا ہوگا اس کے سوچ پڑھیے بیٹے کیا لکھا تعریف مل گیا پہلے تیموتھیوس اس کا تیسرا باب اس کی پہلی آیت کے لاسٹ کرنے ہیں تھوڑی سی پڑھیے اس کے بعد اگر اسی طرح عورتوں کو بھی سنجیدہ ہونا چاہیے نہیں بیٹا ایک سیکنڈ Praise God. تیموتھیوس کا خط ہے تیموتھیوس کا پہلا خط اس کا تیسرا باب ہے اور اس کی شبد کے آتما کے سامنے پڑھ لیتا ہوں رائمت ابیزی بلا شمارا تاتا سنیے گا جی ہمارے ساتھ ہیں یہ سنیے گا ان باتوں کو جو آپ مجھے سکھا رہا ہوں آپ کے کام کی ہیں بلکہ دوسرا تیموتھیوس اس کا تیسرا باب ہے لیکن یہ جان رکھ کے اخیر زمانہ میں برے دن آئیں گے ہاں جی کیونکہ آدمی خود غرض زردوز شیخی باز مغرور بدگو ماں باپ کے نافرمان نہ شکر نہ پاک طبعی محبت سے خالی سنگ دل تہمت لگانے والے بے ضبط تند مزاج نیکی کے دشمن دغاباز ڈھیٹ گمنڈ کرنے والے خدا کی نسبت عیش و عشرت کو زیادہ دوست رکھنے والے ہوں گے خدا کی نسبت عیش و عشرت کو زیادہ دوست رکھنے والے ہوں گے وہ دینداری کی وجہ تو رکھیں گے مگر اس کے اثر کو قبول لیکن دینداری کے اثر کو قبول نہ کریں گے ایسوں سے بھی کنارہ کریں پولس رسول نے کہا ایسوں سے کیا کرنا ہے کنارہ کریں جو دینداری کی وجہ تو اپنائیں کئی بار لوگ دینداری کی وجہ رکھتے ہیں لیکن اس کے اندر جو اثر ہے دینداری کا وہ نہیں رکھتے دینداری ہمیں قرآن مقدس میں کیا ہے دینداری جو ہے نا بڑے نفع کا ذریعہ ہے دینداری بڑے نفع کا ذریعہ ہے بڑا نفع اسے ہوتا ہے جسمانی و روحانی میں تو دینداروں کو خدا نے اپنے لیے کیا رکھا ہے الگ کر رکھا ہے یقین جانو یہوہ نے چنیا ہے دینداروں کو خدا آزمائش سے نکالنا جانتا ہے بے دین دنیا پر طوفان بھیج کر تباہ و برباد کر دیا لیکن دینداروں کو 8 آدمی جو دیندار تھے ان کو بچا دیا آمین سو بے دینی بڑھ جائے گی جن سے جھوٹے نبیوں کے سبب سے آمین یہاں تک جو ہے مجھے ایسا نظر آ رہا ہے کہ جیسے 70واں ہفتہ جو ہے اس کا آدھا حصہ نصف ہفتہ جو ہے یسوع مسیح یہاں تک پہنچ گئے ہیں اب آگے یسوع مسیح نے جو دوسرا ہفتہ ہے اس کی بات شروع کی آگے کیا لکھا ہے Praise God. مگر جو آخر تک برداشت کرے گا وہ نجات پائے گا اور بادشاہی کی اس خوشخبری کی منادی تمام دنیا میں ہوگی تاکہ سب قوموں کے لیے گواہی ہو یہاں پر فضل کی خوشخبری کی منادی کی بات نہیں کر رہا یسوع مسیح یاد رکھیں یہاں بادشاہی کی خوشخبری کی بات کر رہا ہے کس کی بات کر رہا ہے بادشاہی کی یہ اس خوشخبری کی بات نہیں کرتا جو میرے لیے اور اب کے زمانے کے لیے یعنی فضل کے زمانے میں فضل کی خوشخبری ہے اور فضل کے زمانے میں خوشخبری یہ ہے کہ یسوع ہمارے گناہوں کی خاطر مر کے دفن ہوا 30 دن مردوں میں سے جی اٹھا اس کے سبب سے ہم کیا پاتے ہیں نجات پاتے ہیں صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک بیوقوفی کا پیغام لیکن اب ہم نجات پانے کے لیے خدا کی قدرت ہے آمین تو یہ یہاں پر منادی فضل کی خوشخبری کی نہیں ہوگی بلکہ کس کی منادی ہو رہی ہے بادشاہی کی خوشخبری کی منادی بادشاہی کی خوشخبری بادشاہی کی خوشخبری کی منادی ہوگی کہ خدا کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے یسوع مسیح کی 1000 سالہ بادشاہی نزدیک آ گئی ہے یعنی 1000 سالہ بادشاہی کی منادی ہوگی آمین اس کو ہم فضل کی خوشخبری کے ساتھ گٹ بٹ نہیں کر سکتے فضل کی خوشخبری کی منادی تو میرے لیے ہے اور اب ہے لوگوں کے لیے غیر اقوام کے لیے بے شک یہودیوں کے لیے ہے جو ایمان لے آئے کہ یسوع ہمارے گناہوں کی خاطر مر گیا دفن ہوا 30 دن مردوں میں سے جی اٹھا فضل کی خوشخبری اور بادشاہی کی خوشخبری میں تھوڑا فرق ہے بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کہاں کی جائے گی تمام دنیا میں ہوگی تاکہ سب قوموں کے لیے گواہی ہو تاکہ ساری دنیا کے لیے کیا ہو گواہی ہو یہاں پر یونانی ایک لفظ میں پڑھ رہا تھا پشت کی بات لکھی ہوئی ہے پشت کے لیے گواہی ہو
لیکن اردو ترجمے ہمارے پاس دنیا لکھا گیا ہے. بادشاہ کی خوشخبری کی منادی جو ہے وہ ساری دنیا میں کی جائے گی. آمین. تاکہ ان کے لیے کیا ہو؟ سب قوموں کے لیے. سب قوموں کے لیے کیا ہو؟ گواہی ہو. تب خاتمہ ہوگا. تب اس کے بعد خاتمہ ہوگا. آمین. بادشاہ کی خوشخبری کی منادی جب کی جائے گی اس کے بعد کچھ مارچ وجود میں آئے گا, یعنی اس وقت خاتمہ ہوگا. اور اس کے بعد یسوع مسیح نے ایک اور بات شروع کی. بس جب تم اس اجاڑنے والی مکروہ چیز اب یسوع مسیح جو سیکنڈ ہفتہ ہے نا, جو آدھا ہفتہ دوسرا ہے, دوسرا ہفتہ جو یہاں سے مصیبت کا آغاز ہوتا ہے, یہاں سے بڑی مصیبت کا آغاز ہوتا ہے. یہ وہ مقام ہے جہاں پر بڑی مصیبت کا آغاز ہو جاتا ہے. جب یسوع مسیح نے کہا تم اجاڑنے والی مکروہ چیز کو جس کا ذکر دانیل نبی کی معرفت ہوا مقدس مقام میں کھڑا دیکھو, پڑھنے والا سمجھ لے. ہاں, مقدس مقام پر کھڑا دیکھو تو پڑھنے والا سمجھ لے کہ اس کا اجڑ جانا کیا ہے؟ نزدیک ہے. آمین. آمین. مقدس مقام, یہ بڑی غور طلب بات ہے. مقدس مقام یسوع مسیح کے زمانے میں ہیکل موجود تھی, اور یسوع مسیح نے اسی ہیکل کے پاس کھڑے ہو کر کہا تھا یہاں پر پتھر باقی نہ رہے گا جو گرایا نہ جائے گا. جنرل تیتس آیا سن 70 میں. سن 70 میں جنرل تیتس آئے, اور جنرل تیتس نے ہیکل کی اینٹ سے اینٹ پہ جا جس کو جلا کر کھا کے سیاہ کر دیا, تباہ برباد کر دیا. کئی لاکھ یہودیوں کو وہاں سے ہجرت کرنی پڑی, تتر بتر ہو گئے پوری دنیا کے اندر. پوری دنیا کے اندر وہ مارے پھرتے رہے, کبھی کسی ملک میں, کبھی کسی ملک میں, کبھی کسی ملک میں. کئی سالوں اور صدیوں کے بعد وہ 5 مئی 1948 کو انہوں نے آ کر اپنا جھنڈا کھڑا کیا ہے. یہ ابھی کی بات ہے, یہ 70-72 سال پہلے کی بات ہے. آمین. لیکن اس سے 70 سے لے کر سن 1948 تک وہ پوری دنیا میں آوارہ پھرتے رہے ہیں, اور ان کے پاس کوئی مقدس مقامات نہیں تھا. ان کے پاس کوئی ایسا مقدس نہیں تھا جہاں پر وہ قربانیاں کر سکے. موجودہ وقت میں جب یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ جب تم اجاڑنے والی مکروہ چیز کو اس مقدس مقام پر کھڑا ہوا دیکھو, تو اس کا مطلب ہے دوبارہ ہیکل بنے گی. آمین. یہ ہیکل کیا بنے گی؟ دوبارہ بنے گی. پہلی ہیکل جو ان کے پاس تھی وہ تو 70 میں تباہ ہو گئی تھی, جو ہیرودیس نے بنوا کر ان کو دی تھی, وہ تو تباہ برباد ہو گئی. اور اس کے بعد آج تک ان کے پاس کوئی ہیکل نہیں ہے. تو پھر دانیل کی کتاب کا حوالہ یسوع مسیح نے دیا کہ دانیل نے کہا تھا کہ جب تم مکروہ چیز کو اس مقام پر کھڑا دیکھو جب اس کا کھڑا ہونا یا نصب ہونا روا نہیں ہے تو سمجھ جانا کہ اس کا اجڑ جانا نزدیک ہے. تو دانیل نے 70 والی تباہی کی بات نہیں کی, 70 والی ہیکل کی بات نہیں کی, بلکہ یہ جو موجودہ وقت میں ہیکل مارز وجود میں آنے والی ہے, اس ہیکل کی بات ہو رہی ہے جو جھوٹا نبی بنوا کر دے گا. آمین. آمین. جو جھوٹا مسیح بنوا کر دے گا, جو مخالف مسیح بنوا کر دے گا. آمین. آمین. میرے خیال میں یسوع مسیح نے جب صلیب پر جان دی تھی نا, تو ہیکل کا پردہ اوپر سے لے کر نیچے تک پٹ گیا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آمین. اب اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آمین. آمین. اب اس کی کوئی ضرورت نہیں, لیکن یہودیوں کو اس کی ضرورت ہے. یسوع مسیح نے سامری اور سے گفتگو کرتے ہی کہہ دیا تھا کہ نہ اس پہاڑ پر وہ کسی سیناگوگ میں پرستش کریں گے, نہ یروشلم کی ہیکل میں. ان کی ضرورت نہیں رہے گی, بلکہ باپ کے سچے پرستار روح اور سچائی سے پرست ہیں, کیونکہ خدا روح ہے, خدا ہر جگہ موجود ہے. لیکن بڑی مصیبت کے قریب, بڑی مصیبت کے آغاز میں یہ ہیکل تعمیر ہو چکی ہوگی. اور جیسے ہی بڑی مصیبت کا آغاز ہوتا ہے,
दानियल की किताब के मुताबिक एक बुत नस्ब किया जाता है। पढ़े क्या लिखा है वहां पर फिर दोबारा जिसका जिक्र? बस जब तुम उस उजाड़ने वाली मकरूह चीज को जिसका जिक्र दानियल नबी की मार्फत हुआ मुकद्दस मुकाम में खड़ा हुआ देखो, पढ़ने वाला समझ ले, तो जो यहूदियों में हो वो पहाड़ों पर भाग जाए। पढ़ने वाला समझ ले। क्या समझ ले? दानियल की किताब को समझना पड़ेगा। दानियल की किताब को समझ ले कि क्या नबूवत की थी, लड़ाई आखिर तक रहेगी। दानियल की किताब को फिर उसको इस आयत को 27 आयत को पढ़े, 9 आयत की 9 बाब की 27 आयत को। और वो एक हफ्ता के लिए बहुतों से अहद कायम करेगा। एक बादशाह आएगा और वो बहुतों से अहद कायम करेगा। एक हफ्ते के लिए बहुतों से अहद कायम करेगा। निस्फ हफ्ता में ज़बियहा और हदिया मौकूफ करेगा। निस्फ हफ्ते में ज़बियहा और हदिया मौकूफ कर देगा। और फसीलों पर उजाड़ने वाली मकरूहात रखी जाएंगी। और फसीलों पर उजाड़ने वाली मकरूहात रखी जाएंगी। यहाँ तक कि बर्बादी कमाल को पहुंच जाएगी। बर्बादी कमाल को पहुंच जाएगी। और वो बला जो मुकर्रर की गई है, और वो बला जो मुकर्रर की गई है उस उजाड़ने वाले पर वाक़या होगी। ये दानियल ने पहले कह दिया था, यीशु मसीह ने उसकी दुहाई की है, उसका रेफरेंस दिया है। यहाँ से दूसरा निस्फ हफ्ता उसका आगाज होता है। यहाँ से निस्फ हफ्ते का आगाज होता है। पहला निस्फ हफ्ता जो है 3.5 साल पर है, दूसरा भी 3.5 साल पर है। आमीन। और बाइबल मुकद्दस में 3.5 सालों को 1260 दिन भी कहा गया है। थोड़ी मैं इसको भी गिनती करा दूं। 1260 दिन इनको कहा गया है। इनको और दौरों और नीम दौर भी कहा गया है। इनको एक जमाना और जमानों और नीम जमाना भी कहा गया है। इस 3.5 सालों को 42 महीने भी कहा गया मुकाशफे किताब के अंदर। इसको मुकाशफे किताब में 1260 दिन में कहा गया है। और ये बातें बाइबल मुकद्दस में दर्ज है। इसलिए आखिरी हफ्ता जो उसके 2 हिस्से हैं, 3.5 साल और 3.5 साल। पहले 3.5 सालों में हैकल बनाई जाती है, दूसरे में बुत नस्ब किया जाता है। और यहाँ से बड़ी मुसीबत का आगाज शुरू हो जाता है। इसलिए मसीह ने कहा उस वक्त क्या हो, जो यहूदिया में हो वो पहाड़ों पर भाग जाए। यहूदिया में हो यानी यरूशलेम के अंदर, यहूदिया का सूबे के अंदर यरूशलेम है। यहूदिया के सूबे में यरूशलेम है। जो यहूदिया में हो वो पहाड़ों पर भाग जाए। जो कोठे पर हो वो अपने घर का छत पर हो वो अपना स्वभाव लेने को नीचे ना उतरे, वो भी भाग जाए। और जो खेत में हो वो अपना कपड़ा लेने को पीछे ना लौटे। खेत में होगा वो भी अपना कपड़ा लेने को पीछे ना मुड़ कर देखे। मगर अफसोस उन पर जो उन दिनों में हामला होंगी और जो दूध पिलाती हो और जो दूध पिलाती हैं। बस दुआ करो कि तुमको झाड़ों में या सबत के दिन भागना ना पड़े। इस दिन सर्दी होगी, सर्दी में तो थोड़ा चलना मुश्किल होता है, इसलिए तुम्हें दुआ करो कि इस दिन सब्बत में या जाड़ों में तुम्हें भागना ना पड़े। कि सब्बत भी तुम्हें मना करेगा, शरीयत मना करती है। खरूज की किताब के 16 बाब के अंदर पढ़ेंगे तो वहां पर नजर आता है कि मना करती है जो शरीयत है उनको सफर करने से। आमीन। और बढ़ते हैं आगे क्या है। और क्योंकि उस वक्त ऐसी बड़ी मुसीबत होगी, उस वक्त बड़ी मुसीबत होगी। अभी उसमें से बड़ी मुसीबत की बात की है। उस वक्त बड़ी मुसीबत होगी, ऐसी बड़ी मुसीबत होगी कि दुनिया के शुरू से ना अब तक हुई ना कभी होगी। ना उसमें कभी हुई है ना कभी उसके बाद होगी। और क्या होगा। और अगर वो दिन घटाए ना जाते तो कोई बशर ना बचता। अच्छा। और उसके बाद बरगजीदों की खातिर वो दिन घटाए जाएंगे। उस वक्त अगर कोई तुमसे कहे, उस वक्त अगर तुम्हें ये कहे कि देखो मसीह यहाँ है या वहाँ, मसीह यहाँ पर है या वहाँ पर है, तो यकीन ना करना। पीछे जाने की जरूरत नहीं, यकीन नहीं करना। क्योंकि झूठे मसीह, क्योंकि झूठे मसीह, फिर दोबारा यीशु ने बात शुरू किया, क्योंकि झूठे मसीह और झूठे नबी उठ खड़े और उसके साथ झूठे नबी भी उठ खड़े होंगे। और ऐसे बड़े निशान, और ये इसराइलियों में से होंगे, याद रखना। उस वक्त इसराइलियों में से होंगे झूठे नबी और झूठे मसीह उठ खड़े होंगे। और ऐसे बड़े निशान और अजीब काम दिखाएंगे कि अगर मुमकिन हो तो बरगजीदों को भी गुमराह कर दें। और क्या होगा। देखो मैंने पहले ही तुमसे कह दिया है। ने कहा कि तुमको बात पोशीदा न रहे,
میں پہلے ہی تمہیں مکاشفہ دے دیا ہے، پہلے ہی تم پر یہ راز کھول دیا. اور کیا ہوا ہے؟ بس اگر وہ تم سے کہیں کہ دیکھو وہ بیابان میں ہے اگر وہ تمہیں یہ کہے کہ مسیح بیابان میں ہے تو باہر نہ جانا، تو پھر جانے کی ضرورت نہیں. یا دیکھو وہ کوٹریوں میں ہے تو یہاں پر وہ کہیں کوٹری کے اندر ہے تو یقین نہ کرنا، تو یقین کرنے کی ضرورت نہیں. کیونکہ جیسے بجلی پورب سے کوند کر پچھم تک دکھائی دیتی ہے، ہاں، ابن آدم اس طرح آئے گا جیسے بجلی پورب سے کون کر پچھم کی طرف دکھائی دیتی ہے، ویسے ہی ابن آدم ویسے ہی ابن آدم کا آنا ہے، سارے کو پتہ چل جائے گا، سب کچھ سب لوگ جان جائیں گے. اور کیا ہوگا؟ جہاں مردار ہے وہاں گرد جہاں پر جمع ہو مردار ہے جائیں گے، وہاں پر گرد جمع ہوں گے، اور فوراً ان دنوں کی اور مصیبت اس کے بعد بعد فوراً ان دنوں کی مصیبت کے بعد سورج تاریک ہو جائے گا سورج طریق ہوگا. اور چاند اپنی روشنی نہ دے گا ٹھیک ہے، اور ستارے آسمان سے گریں گے اور آسمانوں کی قوتیں ہلائی جائیں گی. ٹھیک ہے. اس وقت ابن آدم کا نشان آسمان پر دکھائی دے گا اس وقت ابن آدم کا یعنی یسوع مسیح کا نشان آسمان پر دکھائی دے گا، اور اس وقت زمین کی سب قومیں چھاتی اور پیٹیں اس گی میں ساری قومیں، ساری زمین کی قومیں کیا کریں گی؟ چھاتی پیٹیں گی. اور ابن آدم کو بڑی قدرت اور اور ابن جلال کے آدم کو ساتھ یعنی یسوع مسیح کو بڑے جلال اور قدرت کے ساتھ آسمان کے بادلوں پر آتے آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھیں دیکھیں گے، اور وہ نرسنگے کی بڑی آواز کے اور وہ ساتھ بڑے نرسنگے کی آواز کے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا اپنے فرشتوں کو بھیج دے گا، اور وہ اس کے برگزیدوں کو اور اس چاروں کے طرف تمام سے تر برگزیدوں کو چاروں طرف سے آسمان کے اس آسمان کے اس کنارے آسمان سے سے اس کنارے سے جمع کریں گے. ایک جگہ پر جمع کر لیں گے. اور کیا ہوگا پھر؟ اب انجیر کے درخت کی ایک تمثیل سی اب یسوع مسیح نے کہا مطلب اور سکھان لگا کچھ وقت کے بارے میں. اب انجیر کے درخت کی ایک تمثیل سیکھو. جو ہی اس کی ڈالی نرم ہوتی ہے اور پتے نکلتے ہیں جو ہی اس کی ڈالی نکلتی اور پتے نکلتے ہیں، اور تم جان لیتے ہو کہ گرمی نزدیک ہے، آپ سمجھ لیتے ہو کہ اب گرمی نزدیک ہے. اسی طرح جب تم ان باتوں کو دیکھو تو جان لو کہ وہ نزدیک بلکہ دروازہ پر ہے. ہاں، جب یہ ساری باتیں تم دیکھ لو تو سمجھ لینا کہ وہ نزدیک بلکہ دروازہ پر دروازے پر ہے. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک یہ باتیں نہ ہو لیں یہ نسل ہرگز تمام نہ ہوگی. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جتنی دیر تک یہ ساری باتیں نہیں ہونے تھیں یہ نسل تمام نہ ہوگی. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ یہ نسل وہاں پر موجود رہے گی. یہ یسوع مسیح کے زمانے کے لوگ اتنی دیر تک زندہ رہیں گے. بے شک وہ تو کب کے مر کب گئے ہیں، لیکن جو لوگ ان حالات کو دیکھنا شروع کریں گے، جن سے یہ آغاز ہوگا، جن سے یہ شروع ہوگا، وہ ان کو دیکھ سکیں گے. میں کچھ بات اپنے پاس لکھ کر پڑھتا ہوں، اس کی میں تھوڑی سی آپ کو بتانا چاہتا ہوں. تعریف ہاللویا. سنیے گا جی. پریز گاڈ. انجیر کے درخت کی مثال دینے کے بعد یسوع نے مزید کہا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ یہ سب باتیں نہ ہونے یہ نسل ہرگز تمام نہ ہوگی. یہ نسل سے ہرگز مراد وہ لوگ نہیں ہو سکتے جو اس وقت زندہ تھے جب مسیح زمین پر تھا. وہ تو سب مر چکے ہوں گے، لیکن ابھی جو 24 باب کے اندر جو باتیں 24 باب کے اندر یسوع مسیح نے کہی ہیں، 24 باب کے اندر جو باتیں یسوع مسیح نے بیان کی ہیں، یسوع مسیح ان کی بات کر رہا ہے. بات کے سمجھ آئیے؟ جو باتیں 24 باب کے اندر کی گئی ہیں یسوع مسیح ان کی بات کر رہا ہے کہ جب وہ باتیں جو لوگوں کی نظروں کے سامنے شروع ہوں گی وہ اس کا اختتام بھی دیکھیں گے، اس کا اختتام بھی دیکھ سکیں گے. ایک بندہ اور کچھ کہہ رہا تھا، میں پڑھتا ہوں. نسل سے مراد ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ اصل نسل یا گھرانے کے لوگ ہیں. چنانچہ یہ یسوع پیشن کوئی کر رہا ہے کہ یہودی نسل ان سب باتوں کو پورا ہوتے دیکھنے کے لیے باقی بچی رہے گی. 1000 سالوں کے باوجود ان کو مسلسل بچے رہنا اور قائم رہنا طریقہ کا معجزہ ہے. یہ آدمی خیال کرتا ہے کہ میرے خیال کے مطابق یہاں ایک اور تصور پایا جاتا ہے. یسوع کے دنوں میں یہ نسل ایک ایسی نسل تھی
جو یسوع مسیح کو یعنی موعودہ مسیح کو مسلسل رد کرتی رہی. یسوع مسیح کو مسلسل کیا کرتی رہی؟ رد کرتی رہی. اور یہ مسلسل رد کرتی رہے گی. آج بھی کر بالکل آج بھی رد کر رہی ہے اور مسلسل کیا کرتی رہے گی؟ رد کرتی رہے گی. آج بھی اس کے انکاری ہیں. یسوع کے مسیح ہونے کے کیا ہیں؟ انکاری ہیں. اور یہاں پر کئی فرقے بھی ہیں جو یسوع مسیح کے مسیح ہونے کے انکاری ہیں. آمین. مخالف مسیح وہی ہے. یس آمین. مسیح کا انکار جو مسیح کا کیا کرتے ہیں؟ انکار کرتے ہیں. انکار کرتے ہیں. اس کی آیتوں کو چند کو پڑھتا ہوں آپ کے سامنے. میرے ساتھ یوحنا کی انجیل نکالیں پھر میں دوبارہ یہاں پر آؤں گا. یوحنا کی انجیل ہے. یوحنا کی انجیل بلکہ یوحنا کا بیٹا خط ہے. یوحنا کا خط. یوحنا کا خط اس کا 3 باب بلکہ دوسرے باب کو پڑھتے ہیں. اس کی 18 میں لڑکو اے لڑکو یہ اخیر وقت ہے اور جیسا تم نے سنا ہے مخالف مسیح آنے والا ہے. اس کے موافق اب بھی بہت سے مخالف مسیح پیدا ہو گئے ہیں. آپ بھی بہت سے مخالف مسیح پیدا ہو گئے ہیں. ہاں تمہیں پتا ہے کہ مخالف مسیح آنے والا ہے. پہلے ہی نبوت کر دی گئی ہے کہ مخالف مسیح آنے والا ہے. لیکن اس کے ساتھ بہت سے مخالف مسیح پیدا ہو گئے ہیں. اس سے ہم جانتے ہیں کہ یہ اخیر وقت ہے. اس سے ہم جان گئے کہ اخیر وقت ہے. وہ نکلے تو ہم ہی میں سے وہ نکلے تو ہم میں سے تھے مگر ہم میں سے ہم میں سے تھے نہیں. اس لیے کہ اگر ہم میں سے ہوتے اگر وہ ہم میں سے ہوتے تو ہمارے ساتھ رہتے. لیکن نکل اس لیے گئے رسول کہتا نکل اس لیے گئے ہیں کہ یہ ظاہر ہو جائے کہ وہ ہم میں سے نہیں. اور یہ ظاہر ہو جائے کہ وہ ہم میں سے نہیں. کھائی کیا لکھا ہے؟ اور تم کو تو اس قدوس کی طرف سے مسا کیا گیا ہے. تم سب کچھ جانتے ہو. اور اس بات کے تم اس بات کی کوئی حاجت نہیں کہ تم نہیں جانتے. تم سب کچھ جانتے ہو. میں نے تمہیں اس لیے نہیں لکھا کہ تم سچائی کو نہیں جانتے. میں تمہیں اس لیے نہیں لکھ رہا کہ تم سچائی کو نہیں جانتے بلکہ اس لیے کہ تم اسے جانتے ہو. اس لیے کہ سچائی سے تم واقف ہو. اس لیے کہ کوئی جھوٹ سچائی کی طرف سے نہیں ہے. ساتھ یہ بتانا چاہتا ہوں کوئی جھوٹ سچائی کی طرف سے نہیں. کون جھوٹا ہے؟ اب اس نے کہا کون جھوٹا ہے سوا اس کے جو یسوع کے مسیح ہونے کا انکار کرتا کون جھوٹا ہے جو یسوع کے مسیح ہونے کا انکار مسیح ہونے کا انکار کرتا ہے. مخالف مسیح وہی ہے. مخالف مسیح یہی بندہ ہے جو یسوع کے مسیح ہونے کا انکار کرتا ہے. ایک اور آیت پڑھے 5 باب کی پہلی آیت کو پڑھے. یہ کیا جس کا یہ ایمان ہے جس کا یہ ایمان ہے کہ یسوع ہی مسیح ہے وہ خدا سے پیدا ہوا ہے. جس کا یہ ایمان ہے کہ یسوع ہی کیا ہے؟ مسیح ہے. وہ خدا سے پیدا ہوا ہے. لیکن جو انکار کرتا ہے وہ کون ہے؟ مخالف وہ مسیح. مخالف مسیح ہے. اب بھی دنیا مخالف مسیح ہے. یہودی اب بھی مخالف مسیح ہے. یہودی مخالف مسیح نہیں ہے. آمین. یہودی مخالف مسیح ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مسلم تو یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں طاہر قادری صاحب نے ایک بیان دیا. اس نے کہا میں ایمان رکھتا ہوں. آمین. شاید وہ یہ کہ ایمان رکھتا ہے کہ یسوع مسیح کنواری سے پیدا ہوا, روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ یہ ایمان رکھتا کہ نہیں کہ یسوع مسیح ہمارے گناہوں کی خاطر مر گیا, دفن اور تیسرے دن مردوں میں سے جیوتا. یہ الگ بات ہے کیونکہ حقیقی ایمان یہ ہے کہ یسوع مسیح میرے گناہوں کی خاطر مر گیا, دفن اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. یہودی نہ تو یہ مانتے کہ وہ کنواری سے پیدا ہوا, نہ ہی وہ یہ مانتے کہ مر گیا, دفن اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. اس لیے وہ کیا ہے؟ مخالف مسیح. وہ کیا ہے؟ مخالف مسیح. مخالف مسیح. اور اب بھی بہت سارے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. اب بھی بہت سارے ان کے کرندے, ان کے ایجنٹ جو ہیں پاکستان میں کام کر رہے ہیں جو مخالفت کرتے ہیں یسوع کے مسیح ہونے کی. آمین. یسوع سے جب یہ کہا کہ یہ نسل تمام نہ ہوگی تو اس کا مطلب ہے یہ نسل یہ نسل دیکھے گی ان چیزوں کو, جن سے یہ آغاز ہوگا, جن سے یہ شروعات ہوگی, وہ آخر تک دیکھیں گی. ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ یہ موت مسیح کی مخالفت کرتی رہے گی اور مسلسل کرتی رہے گی. مسیح موت کی مخالفت کرتی رہیں گی اور مسلسل کرتی رہیں گی. اینڈ میں
जो यीशु मसीह पर, हकीकी मसीह पर ईमान ले आएंगे, वो तो उसकी बादशाही में दाखिल हो जाएंगे। लेकिन जो ईमान नहीं लाएंगे वो कुचले जाएंगे, आमीन वो सजा पाएंगे। आमीन। आमीन। वो बड़ी मुसीबत में से गुजरेंगे और बड़ी मुसीबत में से उनको गुजरना पड़ेगा। आमीन। ये है इस आयत का मतलब है यूनुस। आमीन इसका ये मतलब है कि वो नस्ल तमाम ना होगी का मतलब ये है कि ये नस्ल जो है, जो जिन्होंने इन चीज़ों को मार्ज वजूद में आते देखा है, जिन्होंने इन सारे कामों को जिनसे आगाज हुआ है, ये मुसलसल मुखालफत करेगी हकीकी मसीह की और अंत तक मुखालफत करती रहेगी, आखिर तक मसीह को रद्द करती रहेंगी। उन्होंने उस वक्त भी रद्द किया था, मौजूदा वक्त में भी रद्द कर रहे हैं, आने वाले वक्त में भी रद्द करेंगे। और ये रद्द करने वाले लोग जो हैं, ये वो लोग होंगे जिन पर यीशु मसीह गिरेगा और उनको पीस डालेगा। यीशु मसीह ने कहा था कि जिस पत्थर को बीमारों ने रद्द किया वही बोने के सिरे का पत्थर हो गया। और ये हुआ खुदा की नजर में, लेकिन हमारी नजर में क्या है? अजीब है, अजीब है। इस आयत को जरा पढ़ें जहाँ पर यीशु मसीह ने ये बात कही थी कि ये पत्थर उन पर गिरेगा, उनको पीस डालेगा, उनको पीस डालेगा, रेजा रेजा कर देगा। यीशु मसीह ने मत्ती की इंजील में, लूका की इंजील में, इन अनाजील में, ये आयत को बेटा निकाले जरा, मैं चाहता इसको पढ़ दूं आपके सामने। Praise the Lord, hallelujah. शुक्रगुजारी करते हैं, हालेलुया, रबा बाबा। Thank you, my Lord, hallelujah, hallelujah. तारीफ। Thank you, Jesus, thank you, Jesus. मिल गया बेटा? हाँ जी, जी लूका 20 बाब लूका की इंजील निकालें, ठीक है, 20 बाब की तारीफ 17वीं आयत से पढ़ता हूँ। 17वीं आयत से पढ़े। लूका की इंजील 20 बाब और उसकी 17वीं आयत को पढ़ते हैं, क्या लिखा है? उसने उनकी तरफ देखकर कहा, फिर ये क्या लिखा है कि जिस पत्थर को मेमारों ने रद्द किया वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया। यीशु मसीह ने उनकी तरफ देखकर कहा, और ये क्या लिखा है, यानी लूका ज़बूर की किताब में, कि जिस पत्थर को मेमारों ने रद्द किया वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया। जो कोई उस पत्थर पर गिरेगा उसके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। उसके तो क्या हो जाएंगे? टुकड़े टुकड़े। वो बिगड़ जाएगा, टुकड़े टुकड़े ठोकर खाएगा। लेकिन जिस पर वो गिरे उसे पीस डालेगा। जिस पर वो गिरेगा उसे क्या करेगा? पीस डालेगा। ये यीशु मसीह की तीसरी आमद की पेशन गोई है। आमीन। पहली जब ये पत्थर आया, इसे लोगों ने ठोकर खाई। पहली जब यीशु मसीह आया था ना, लोगों ने क्या खाई? ठोकर खाई, रेजा रोजा हो गए, बिखर गए, तितर बितर हो गए पूरी दुनिया के अंदर। यहूदियों ने ठोकर खाई, बीमारों ने ठोकर खाई, तितर बितर हो गए, रेजा रेजा हो गए, टुकड़े टुकड़े हो गए पूरी दुनिया के अंदर। आमीन। लेकिन जब यीशु मसीह अपनी तीसरी आमद में, जिसको कई बार हम दूसरी भी कहते हैं, मेरे ख्याल में दूसरी वो है जब यीशु मसीह कलीसिया को लेने के लिए आएगा। तीसरी वो है जब यीशु मसीह घोड़े पर आएगा और अपनी कलीसिया के साथ आएगा। आमीन। अपनी कलीसिया के साथ आएगा। तो तीसरी आमद में जब यीशु मसीह आएगा, तो जब इन पर गिरेगा जिन्होंने उसे रद्द किया था, मसीह मौत को रद्द किया था, पहले जब उन्होंने रद्द किया तो क्या हो गए? टुकड़े टुकड़े हो गए। पहले जब उन्होंने इस पत्थर को क्या किया? रद्द किया तो क्या हो गए? टुकड़े टुकड़े हो गए, रेजा रेजा, पूरी दुनिया में तितर बितर हो गए। लेकिन अब जब तीसरी आमद में यीशु मसीह आएगा ना, तो फिर इन पर गिरेगा, क्या हो जाएगा? पीस डालेगा। फिर इनको पीस कर रख देगा। आमीन। फिर ये पीसेगा और ये रद्द करने वाली नस्ल जो है, ये सारी बातें देखती रहेगी, मुसलसल मसीह यीशु का इनकार करती रहेगी। यीशु मसीह की 1000 साल बादशाही में कभी दाखिल ना हो सकेंगे। लेकिन कुछ लोग जो हैं, इनकी बगावत तो कुचली जाएगी, लेकिन कुछ लोग हो सकता है, कुछ लोग ईमान ले आए तो वो मसीह की बादशाही में दाखिल हो जाएंगे। आमीन। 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 यीशु मसीह आगे फिर हालात बताए
کہ جس طرح نوح کے دنوں میں ہوتا. پڑھیے بیٹا کیا لکھا ہے. आसमान और जमीन टल जाएंगे लेकिन मेरी बातें हरगिज ना یسوع टलेंगी. مسیح نے کہا آسمان اور زمین ٹل جائیں گے لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز ہے. लेकिन उस दिन और उस घड़ी की बाबत कोई नहीं जानता, ना आसमान के फरिश्ते, ना बेटा, मगर सिर्फ बाप. ساری باتوں کا جواب دینے کے بعد یسوع مسیح نے یہ بتایا کہ ان اس گھڑی، اگر آپ گھڑی پوچھتے ہیں گھڑی کون سی ہوگی، تو گھڑی کی بابت، اس وقت کی بابت کوئی نہیں جانتا. میں نے اشارے آپ کو کر دیے ہیں، آپ کو نشانیاں بتا دی ہیں، نشانات سارے بتا دیے ہیں، لیکن اس وقت یا گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا. जैसा नूह के दिनों में نہ हुआ, فرشتے جانتے ہیں، نہ بیٹا جانتا ہے، مگر کون جانتا ہے؟ सिर्फ बाप. صرف باپ جانتا ہے. باپ علیم کل ہے. باپ کون ہے؟ علیم کل ہے، وہ جانتا ہے. اور کیا ہے؟ और जैसा नूह के दिनों में हुआ वैसा ही इब्ने आदम के आने के वक्त होगा. اس کے بعد ایک اور ایگزامپل دی یسوع مسیح نے. اس نے کہا جیسے نوح کے دنوں میں ہوا تھا ویسے ہی بنے آدم کے آنے کے वक्त होगा. وقت ہوگا. क्योंकि जिस तरह तूफान से पहले के दिनों में लोग खाते पीते اور جس طرح طوفان کے دنوں میں لوگ کھاتے پیتے تھے، और ब्याह शादी करते انہیں थे, بیاہ شادی ہوتی تھی، یعنی لاپرواہ تھے وہ. उस दिन तक के नूह कश्ती में दाखिल اس हुआ. دن تک کہ نوح کشتی میں داخل ہو گیا. और जब तक तूफान आकर उन सब को बहा ना جب ले تک गया, جو طوفان ہے ان سب کو بہا کر نہ لے گیا، उनको खबर ही ना हुई. انہیں پتہ ہی نہ چلا، وہ بے خبر تھے. उसी तरह इब्ने आदम کہ اسی طرح ابن آدم کے وقت بھی ہوگا، پتہ نہیں چلے گا، اچانک ہوگا سب کچھ. لوگ بے خبر ہوں گے، اس طرح حالات چلتے رہیں گے جیسے نوح کے دنوں میں تھا. آمین. आमीन. جس طرح لوگ اس وقت بے خبر تھے، حالانکہ نوح اس طوفان کی منادی کرتا رہا، لیکن لوگ کے تھے لاپرواہ تھے. اب بھی منادی کی جا رہی ہے، سچائی کی منادی کی جا رہی ہے، لوگ لاپرواہ ہیں. طوفان ان کو بہا کر لے گیا، اور اس طرح آنے والی مصیبت لوگوں کو بہا کر لے جائے گی. اور کیا ہوگا؟ उस वक्त दो आदमी खेत में होंगे, یسوع مسیح نے کہا اس وقت دو بندے کھیت میں ہوں گے. एक ले लिया जाएगा, ایک تو غضب کے لیے، ایک تو آسمان کی بادشاہی کے لیے لے لیا جائے گا، और दूसरा छोड़ اور दिया. دوسرا غضب کے لیے چھوڑ دیا جائے گا. दो औरतें चक्की पीसती होंगी, ایک تو آسمان کی بادشاہی میں داخل کرنے کے لیے ایک لے لی جائے گی، اور دوسری छोड़ दी जाएगी. غضب کے لیے چھوڑ دی جائے گی. बस जागते रहो, اور اب یسوع مسیح نے پھر کہا بس جاگتے رہو، क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा खुदावंद किस بیداری वक्त کی आएगा. حالت رہو. تمہیں نہیں پتا کہ تمہارا خداوند کس وقت آ جائے گا. लेकिन ये जान रखो, اور پھر اس کے بعد یسوع مسیح نے چور کی تمثیل دی. اگر چور، اگر घर के گھر کے مالوں کو پتا ہوتا کہ چور کس وقت آئے گا، तो पहर आएगा तो जागता रहता, تو اسے پتا ہوتا کب آئے گا، تو پھر وہ जागता रहता جاگتا رہتا और अपने घर में नकब اور ना اپنے گھر लगाने میں देता. نقب نہ لگانے دیتا. इसलिए तुम भी तैयार रहो, اس لیے تم بھی تیار رہو، क्योंकि जिस घड़ी तुमको गुमान جس भी ना گھڑی میں होगा, پتا بھی نہ ہوگا، ابن آدم آ اس جائے وقت گا. ابن آدم آ جائے گا. میں پھر آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جب وہ بار بار ابن آدم کی بات کرتا تھا، یہ اس کی تیسری آمد کی بات ہے. آمین. आमीन. کس آمد کی بات ہے؟ तीसरी आमद. تیسری آمد. اس سے پہلے آمد ثانی ہو چکی ہوگی. آمین. आमीन. اس سے پہلے کلیسیا اٹھائی جا چکی ہوگی، اس سے پہلے کلیسیا کا رپچر ہو چکا ہوگا. لیکن میں پھر آپ کی حوصلہ افزائی یہ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ بہت ساری باتیں ہیں جو ان میں سے ہمیں گزرنا پڑے گا، بہت ساری مصیبتوں میں سے ہمیں گزرنا پڑے گا، لیکن یعقوب کی بڑی مصیبت ہمارے لیے نہیں ہے. आमीन. आमीन. یعقوب کی بڑی مصیبت ہمارے لیے، नहीं. ہم اسے پہلے اسمان پر اٹھائے جائیں گے. आमीन. ہم اسمان پر ہوں گے، زمین پر بڑی مصیبت کا دور شروع ہو جائے گا. آمین. आमीन. اس لیے ہمیں پہلی آمد میں تو نجات ملی، دوسری آمد میں یسوع مسیح ہمیں لینے کے لیے آ رہا ہے. آمین. आमीन. ٹھیک ہے نا؟ عبرانیوں خط اس کے دوسرے باب کی 9 باب کی 27 میں آتے ہیں، آدمی کے ایک بار میں مرنا اور اس کے بعد عدالت کا ہونا जरूर है. ضرور ہے. اسی طرح مسیح بھی ایک بار بہتوں کے گناہ اٹھا کر لے گیا، कुर्बान होकर قربان ہو کر دوسری بار بغیر گناہ کے، دوسری بار बगैर गुनाह بغیر گناہ کے نجات کے لیے ان کو دکھائی دے گا جو اس کی، राह दिखा. ہم اس کی راہ دیکھ رہے ہیں. وہ آئے اور ہمیں ساتھ لے کر چلا، आमीन. وہ آئے اور ہمیں، साथ ले जाए. وہ ہمیں لینے کے لیے آ رہا ہے، وہ ہمیں لینے کے لیے आ रहा. آ رہا ہے. وہ دن دور نہیں جب قبریں کھل جائیں گی اور ہم ہوا میں اٹھ کر یسوع مسیح کا استقبال کریں گے. आमीन. ہم مصیبتوں سے پہلے اسمان پر اٹھائے جائیں گے. तारीफ. آمین. आमीन. ہم مصیبتوں سے پہلے اسمان پر اٹھائے جائیں گے. خدا ہمیں مصیبتوں سے پہلے
निकालने की कुदरत रखता है। लिखा है वो दीनदारों को आज़माइश से निकालना जानता है। आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदा यीशु आपको बरकत बख्शे। इन सारी बातों पर और गौर करें, और अगर किसी बात की समझ ना आई हो तो आप टेलीफोन में मेरे साथ बात कर सकते हैं, मैं आपको बता सकता हूँ। खुदा आपके साथ। अपने सरों को झुकाते हैं, हम दुआ करते हैं। थैंक यू माय लॉर्ड, हालेलुया। आइए दुआ करें। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। अब आप अपने घरों में बैठे हैं तो आप दुआ में झुक जाएं। अपने बच्चों में आप बैठे हैं तो अपने बच्चों में दुआ में झुक जाएं। अपने हाथों को उठा सकते हैं, चलना चाहे तो अपने हाथों को उठाएं। प्रेज गॉड। मैं यूनुस के साथ कोर्स छोटा सा गाते हैं। हालेलुया, प्रेज गॉड, हालेलुया, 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 praise God, hallelujah, Praise the Lord, hallelujah. तारीफ इसका विश्वास करेगा। thank you Jesus, thank you Jesus, के ज्ञान के लिए आशीर्वाद। thank you God. Shabara sataka paka mama tapekatari Roma mama tasakayandara papa bayandara sataka mama dilaga Shabazataka maruta bhima mama tasikara mata silaga Rima ni sima maruta fika mama tajialaga। तेरे लोगों के लिए बरकत चाहता हूँ। ग्लोसर पॉडकास्ट चर्च के तमाम तर भाइयों के लिए, बहनों, बेटियों के लिए जो ऑनलाइन तेरे कलाम को सुन रहे थे, उन सब पर तेरी बरकत चाहता हूँ। तेरा मसा मांगता रब्बी की भी सपा का जाता का अपने हाथ को बढ़ाकर बरकत दे। वबा तो पानी बीमारी पाक नजर से बचा कर आए, उसके रोटी और पानी को बरकत दे। कोरोना वायरस की सारी वबा, कोरोना वायरस के सारे खतरनाक असरात से अपने बच्चों को बचा कर रख मेरे खुदा। पूरी दुनिया के अंदर जो एक वबा, आलमी वबा फूट निकली है, इनको तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम की कुदरत से, जिसने कहा सांप को कुछ दुश्मन की सारी कुदरत पर गायब हो, वो तुम्हें हर भी जर नहीं पहुंचाएगा। हम तेरे बेटे यीशु के इख्तियार के साथ इब्लीस की दीदी सारी ताकत को, कोरोना वायरस के सारे असरात को यीशु में नाम की कुदरत से बांधते हैं, ताकि पूरी दुनिया में अमन पैदा हो जाए, पूरी दुनिया में शांति आ जाए। खुदा जो इस कोरोना वायरस की जद में है उनको शिफा तंदुरुस्ती याती जिंदगी दे। बेटे दलावर के लिए, उसके बेटों के लिए मैं बरकत चाहता हूँ। खुदा बेटे दानियल के लिए और अलीशा के लिए, बेटी वीनस के लिए खुदा उन्हें इस मूजी मरज से, इस वायरस की वबा से निजात दे बड़े खुदा। उन्हें दलेर कर, क्योंकि तेरा वादा है मैं तुझे मोहलक वबा से और सियात के फंदे से छुड़ाऊंगा। तू छुड़ाने की ताकत रखता है, तू छुड़ाने की सलाहियत रखता है। तू है, तू ही मेरे खुदा दम देता है, तू ही दम दे देता है। सब चीजों पर तेरा अख्तियार है। आसमानी बाप, तेरे अख्तियार के बगैर कुछ नहीं हो सकता। तूने कहा पैसे की दो चिड़िया नहीं मिलती, उसमें से एक भी मेरे आसमानी बाप की मर्जी के बगैर नहीं मिल सकती। तुम्हारी कदर तो इन चिड़ियों से कहीं ज्यादा है। आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं। जितने भी लोग बरूने मुल्क हैं, दरूने मुल्क हैं और हमारे बदन का हिस्सा है, उन सब पर बरकत चाहते हैं। बाला भाई अलाय हर्नांडोस को बरकत दे और बरकत उसको इस कोरोना वायरस की वजह से, इस वायरस से निकाल और खात्मों को बरकत दे। भाई ब्रूस हावल के लिए बरकत चाहते हैं, भाई जस्टराइट के लिए बरकत की दुआ करते हैं, भाई वुडवुड के लिए बरकत की दुआ करते हैं, भाई एलन शाह, भाई लंदन शाह, अपने बिशप खालिद साहब के लिए बरकत की दुआ करते हैं। इन सब पर तेरा हाथ चाहते हैं। अपने खात्मों को बरकत दे, अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, बहुत सारी जिंदगियों को बचाने का सबब ठहरे।
उनका सिद्धार्थ ऐसे ख्याल में इससे कलीसिया तैयार की जाए, इससे कलीसिया का उठाया जाना हो, कलीसिया जब उठाए जाने के लिए तैयार की जाए, कलीसिया हवा में उठकर खुदा यीशु का इस्तकबाल करने वाली बरकत दे हमारे साथ। खुदा भाई यूनुस के लिए, भाई फैसल के लिए और मेरे खुदा भाई शौकत के लिए, तेरे खादम पादरी शबाज के लिए तेरा शुक्रगुजार जो मेहनत करते हैं, तकदो करते हैं ताकि खुदा लोग तेरा कलाम सुन सकें। उनके सारे इस इंतज़ाम के लिए, साउंड के लिए, कैमरे के लिए और देखिए सारी बातों के लिए जो मेहनत करते हैं खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। बड़ी बरकतें तेरा मसा इन पर चाहते हैं यीशु मसीह के पाक नाम के वसीला से, जिसने हम सबको सिखाया है, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस अपने कर्जदारों को माफ करते हैं तो हमारी कर्ज हमें माफ कर, हमें आज़माइश में पड़ने दे, उनके बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं। आगे हमारे खुदा यीशु मसीह का पाक फजल, उसका खालिश इत्मीनान तसल्ली आप सबकी जिंदगियों पर हमेशा तक होता रहे। आमीन। आपको 12 बजे के बाद फिर ऑनलाइन मिल सकूंगा और आप ज़रूर मेरा इंतज़ार कीजिएगा, मैं आपका इंतज़ार करूंगा ताकि हम आपको मज़ीद खुदा के कलाम मुक़द्दस में से सिखा सकूँ। जितनी देर तक हम लॉकडाउन में हैं, हम बाइबल का मुतालिया करते रहेंगे, रोज़ इससे बरकत हासिल करेंगे ताकि आप मुस्तफ़ीज़ होते रहें। खुदा यीशु आपके साथ हो। God bless you. ऐ हमारे बाप तू जो आसमां पे है, ऐ हमारे बाप तू जो आसमां पे है, तेरा नाम पाक माना जाए और तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्ज़ी ज़मीन पे हो पूरी जैसे आसमान